बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेज़बान नजम वली ख़ान। जब से मुहर्रम का आगाज़ हुआ है, हमारे जहन में, हमारी बातों में, हमारे ख़्यालों में एक ही वाक़या है रहनुमाई के लिए, और वो है नवासा रसूल, जिगर गोशाए बतूल, सैयदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का अंदोहनाक वाक़या। अशरे नहीं गुज़रे, सदियाँ गुज़र गई हैं, लेकिन ये वाक़या आज भी उसी तरह ताज़ा है। हम अपनी नौजवान नस्ल को जुल्म के आगे डट जाने के लिए, इस्लाम की खातिर कुर्बानी देने के लिए जिस वाक़े को बयान कर सकते हैं, इससे बड़ा वाक़या कोई नहीं है। मैं बहुत ही मशकूर हूँ, इलामा मोहम्मद हुसैन अकबर आज हमारे साथ यहाँ पर मौजूद। बात करेंगे हज़रत इमाम हुसैन की शहादत की भी, बात करेंगे उन बहुत सारे सवालों की भी जो हमारे जहनों में उठते हैं। मैं मानता हूँ कि हज़रत इमाम हुसैन की शहादत के हवाले से जो गम अहले तशी मनाते हैं, शायद मुसलमानों के दूसरे मसालिक उस तरह उतना गम नहीं मनाते, लेकिन इमाम तो सबके हैं। वो जिस नबी के नवासे हैं, वो नबी तो सबके हैं। इमाम हुसैन की शहादत से जो दर्स मिलता है, वो दर्स तो हम सब के लिए है। मैं बहुत ही मशकूर हूँ, और आज जो प्रोग्राम हम तरतीब देने जा रहे हैं इलामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब के साथ, मैं ख़ास तौर पे आपका इंतखाब इसलिए कि आप इत्तेहाद उम्मत के दाई हैं। आप बहुत सारे दूसरों की तरह तफर्रक़े की बात नहीं करते, आप मुश्तरकात तलाश करने की बात करते हैं। हमारे दरमियान जो दूरियां हैं, उन दूरियों को कम करने की बात करते हैं। सबसे पहले तो इसी वाक़े की बात, हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का वाक़या क्या है? ये वाक़या औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इन्ना लक़त्लिल हुसैन अलैहिस्सलाम हरारतुन फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरुदा अबदा। सबसे पहली बात तो ये है कि नवासे रसूल फ़र्ज़ंद अली बतूल, जवान जन्नत के सरदार हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ख़ानदान रिसालत के दीगर 18 वो नामी गिरामी शुहदा कि जिनके बारे में कहा गया कि ला मसील लहुम वला नज़ीरा फ़ी दुनिया, उन जैसा दुनिया में कोई भी नहीं है। इस तरह असहाब हुसैन, जिनका मुख्तलिफ़ क़बाइल, मुख्तलिफ़ ख़ानदानों से ताल्लुक़ था, इस वक्त पूरी दुनिया में उनको जो मकाम, जो रुतबा, जो एहतराम हासिल हुआ है, सबसे पहले तो उसके पीछे जब हम देखते हैं तो इताअत खुदावंद मुतआल, अहकाम खुदावंदी की पैरवी, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और उसके इहया के लिए जज्बा शहादत, और फिर सिर्फ ज़बानी कलामी नहीं बल्कि उस इस्लाम की बका और कलमा एलाए हक़ के लिए अपनी जानों तक कुर्बान करके इस बात के लिए एक ज़ाब्ता असूल दिया कि इस बात के बारे में पहले यकीन कर लो कि क्या आप हक़ पर हैं। जब तुम इस बात का यकीन हो जाए कि तुम्हारा हर कदम अल्लाह की रज़ा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा उसवा हसना और सुन्नत मुबारका के मुताबिक है, तो फिर इस बात का ख्याल न करो कि कौन आपके साथ है, कौन आपके साथ नहीं है। आपको कोई अच्छा कहता है, कोई आपको बुरा कहता है। अगर हम तारीख़ अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम इसी कुरान करीम से उसका मुताला करें तो अंबिया को दीवाना कहा गया, अंबिया को पागल कहा गया, अंबिया को पत्नी क्या कुछ तोमतर, क्या कुछ इल्ज़ामात लगाए गए, लेकिन उन्होंने इस बात की परवाह नहीं की कि हमारा कितना ज़िंदगी का कीमती सरमाया अरसा जो है वो इसके लिए ख़र्च होगा, नतीजा क्या है। नतीजा उन्होंने अल्लाह पे छोड़ दिया था कि अल्लाह की रज़ा क्या है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कितनी लंबी उम्र पाई, सिर्फ 80 अफराद जो हैं वो अपने दीन के पैरोकार बना सके 950 साल में। जी, इस तरह बाकी अंबिया की सूरत हाल भी है। तो लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो हैं वारिस अंबिया है। तमाम अंबिया की उस मिशन, उस मीरास के मुहाफिज बनकर
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस बनकर, नवासे बनकर उस दीन के दिफा के लिए मैदान में उतरे, ताकि दीन की अज़मत भी दुनिया के सामने आ जाए कि कुछ लोग तो वो हैं कि जिनके बारे में तवक्को है या हम उम्मीद लगाए बैठे हैं कि खुदा हमें जन्नत देगा, हम दुआएं मांगते हैं। वो शख्सियात हैं जो जवानाने जन्नत के सरदार हैं, जी जन्नत के मुतमन्नीन ही जन्नत देने वाले हैं। जब वो इस दीन के लिए अपनी जानों को कुर्बान करते हैं तो फिर सिर्फ एक चीज़ सामने नहीं आती, उस दीन इस्लाम की अज़मत सामने आती है कि वो कितना अजीम दीन है जिसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग। मुझे इल्हम से एक बात बताइएगा, हज़रत इमाम हुसैन अपनी बच्चों के साथ, फैमिली के साथ, ख़वातीन के साथ रवाना होते हैं, किस लिए रवाना होते हैं? बाज़ लोग कहते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन को बाकायदा अब्दुल्ला बिन उमर ने, अब्दुल्ला बिन अब्बास ने बाकायदा मशवरा दिया कि आप ना जाएं वहाँ पर। फिर उनको ये भी मशवरा दिया गया कि आप वहाँ पर अपने बच्चों को, ख़वातीन को लेकर ना जाएं। तो जब हम इस तरह देखते हैं तो बाज़ लोग कहते हैं कि जब हज़रत इमाम हुसैन जा रहे थे तो शायद वो बैत लेने के लिए जा रहे थे, वो अमारत लेने के लिए जा रहे थे। देखिए, जहाँ तक बैत और अमारत का ताल्लुक़ था, सबसे पहली बात तो ये है कि यजीद ने जब बैत का मुतालबा किया, बहुत से असहाब के बेटे नामी गिरामी मुहद्दिसीन यजीद की बैत कर चुके थे, यानी ज़र और ज़ोर के ज़रिए बहुत से लोगों से बैत ले ली थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का किरदार और यजीद का किरदार और दोनों का जो ख़ानदानी पस मंज़र है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले उसको सामने रखा। जब बैत का मुतालबा किया गया तो मदीना के गवर्नर वलीद इब्न उतबा को ये बता दिया कि तू मुझे पहचानता है, मैं कौन हूँ? मैं नवासा रसूल हूँ, मैंने शीर ज़हरा पिया है, मैं अली का बेटा हूँ, मेरा उस घर से ताल्लुक़ है जहाँ हर वक्त फ़रिश्तों का आना जाना लगा रहता है। कभी जबरील आ रहे हैं तो कभी मीकाईल, कभी इसराफील आ रहे हैं तो कभी इज़राइल, कभी वही नाजिल हो रही है तो कभी कोई चीज़ें जन्नत से आ रही हैं। मेरा उस ख़ानदान से ताल्लुक़ है जिस ख़ानदान का एक एक फ़र्द सैयद सरदार है। रसूल सैयदुल रसूल हैं, अली सैयदुल औसिया हैं, फ़ातिमा सैयदतु निसाइल आलमीन हैं, हसन हुसैन जवान जन्नत के सरदार हैं। और फिर दीन इन्होंने आगोश रिसालत में लिया है, लुआबेदान रिसालत चूस चूस के लिया है। असहाबे किराम की जितनी भी इज़्ज़त तकरीम हो, लेकिन उनका एक मकाम था, दर रिसालत तक पहुँचने के बाद रुक जाते थे। उन्हें ये इख्तियार नहीं था कि बिन इजाज़त मांगे अंदर दाखिल हो सके। ला तदखुलू बुयूतन नबी इल्ला बिइज़्नि अहले, कुरान ने एक असूल दे दिया था कि जब तक तुम्हें इजाज़त न मिले अंदर नहीं जाना। एक दस्तक दो, दूसरी दो, तीसरी दो, जवाब मिल जाए तो ठीक, नहीं तो वापस चले जाओ। लेकिन ये वो हस्तियाँ थी 24 घंटे आगोश रिसालत में थी, घर भी बहर भी। लिहाजा जो दीन का मफहूम, मानी, मतालिब, अजमत, कीमत ये ख़ानदान जानता था, इतना कोई नहीं जानता था। एक चीज़। दूसरी बात ये कि कहा गया, आपको मशवरे दिए गए कि देखो ज़माने का रुख देख लो कि पूरा ज़माना यजीद की बैत कर ले, आप भी कर लें। तो आपने ये फरमाया था कि हम ज़माने का रुख देख कर चलने वाले नहीं हैं, बल्कि ज़माने का रुख मुतअय्यन करने वाले हैं। अल्लाह ने हमें मनसब इमामत अता किया है, हमें इमाम बना के भेजा है, दीन का मुहाफ़िज़ बना के भेजा है। हम उम्मत की रहनुमाई के लिए आए हैं, ना कि उनके पीछे चलने के लिए आए हैं। उम्मत को हुक्म दिया गया कि वो हमारे पीछे पीछे चलें। तो लिहाजा हमने हालात के तकाज़ों को देख कर उसके मुताबिक कदम उठाना है। और यही वजह है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से पूछा गया था कि अगर हम ये फ़र्ज़ करें कि जो ज़माना हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम का ज़माना था, वो ज़माना होता इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, और जो ज़माना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मिला था सन 60 हिजरी, वो होता इमाम हसन अलैहिस्सलाम का, तो दोनों के किरदार में क्या फ़र्क होता? इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने तो मुसाहलत करके शराइत पे जंग बंदी कर ली, सारे मसाइल को हल कर लिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फरमान को अमली साबित करके दिखा दिया कि मेरा यह बेटा उम्मत के 2 गिरोहों में सुलह करवाएगा। अगर हुसैन होते तो क्या करते? फरमाया क्योंकि उस वक्त दीन तभी बच सकता था कि ये मुसाहलत का रास्ता अख्तियार किया जाए। इमाम हुसैन वही कुछ करते। लेकिन अगर इमाम हसन अलैहिस्सलाम करबला में होते तो करबला के वक्त जो हालात पैदा हो चुके थे, जो कुछ इमाम हुसैन ने किया था वही इमाम हसन भी करते। तो लिहाजा उस तनाजुर में यहाँ मैं बिल्कुल यानी वाज़ेह कहना चाहता हूँ, सन 58 हिजरी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मैदान मिना में एक तारीख़ी खुतबा दिया था। उसमें उस वक्त के सियासी हालात और उतार चढ़ाव और जो कुछ अमीर शाम की तरफ से हो रहा था, उसका एक एक पहलू उनके सामने रखने के बाद ये कहा था कि जितनी देर करोगे इस रास्ते को रोकने में, उतनी ज़्यादा
ज़्यादा कुर्बानी देना पड़ेगी। मैंने आप तक पैगाम पहुंचा दिया है, जहां जहां से आए हो वहां तक ये पैगाम पहुंचा दो, और बातिल के खिलाफ जो इस्लाम को हुलिया बिगाड़ा जा रहा है, इस्लाम की रूह को मजरू किया जा रहा है, इस्लाम के हलाल को हराम और हराम को हलाल किया हमारा मौजू इतना इमाम हुसैन सामने थी। इस और फिर निकलते वक्त सिर्फ एक जुमला कहना चाहता, जब मदीना आपने छोड़ा है इस इनकार बैत के बाद कि मिस्र ये मिस्र वो जैसे उसे इसके बैत नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा, और फिर बता दिया कि मेरा मकसद क्या है, आम्र बिल मारूफ, मेरा मकसद क्या है, नही अनिल मुनकर, मेरा मकसद कोई लड़ाई, कोई झगड़ा, कोई इक़्तिदार का उसूल, कोई मुझे कुर्सी नहीं चाहिए, कोई मनसब नहीं चाहिए, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह कर लूँ। ये अहदाफ वाज़े करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना से चले थे, उसके बाद कोई गुंजाइश बाकी नहीं। ये वाज़िया था कि वो खिलाफत लेने के लिए, हुकूमत लेने के लिए नहीं जा रहे थे। ये चीज़ ये तयशुदा चीज़ है। हमारा मौजू बड़ा सेंसिटिव है, कोई गुस्ताखी, क्योंकि हमारे यहाँ जो नज़रिया खिलाफत या इमामत है, इसको हम एक ओहदा इलाही समझते हैं जो अल्लाह ताला अपने मुंतखब बंदों को अता फरमाता है। हमारे यहाँ ओहदा इमामत का तसव्वुर ये है कि उनके पास कुर्सी हो ना हो, इक़्तिदार हो ना हो, वो इमाम है, वो दीन के अहले तशरीह का, जी हाँ बिल्कुल, अहले तशरीह का बिल्कुल इमाम के हवाले से एक मुख्तलिफ नज़रिया, तो वो इस वजह से कुछ तशरीहात के इख्तलाफात यहाँ से आते हैं। बहुत सारे सवाल हैं यहाँ पर। हमने इसमें अभी जो मसला ज़ाब्ता अखलाक हमने तशकील दिया है, ये मेरा नजरिया, मेरा अकीदा है, मैं किसी को मजबूर नहीं करता कि आप उनको मासूम माने या ना माने, उनका नजरिया है, हर शख्स आज़ाद है, लिहाजा हमने इसको ज़ाब्ते में डाल दिया ताकि ये बहाम ही खत्म हो जाए आइंदा के। बिल्कुल सही, सवालात बहुत सारे हैं, बहुत सारे आगे बढ़ना है हमने, लेकिन इस वक्त एक ब्रेक। नाज़रीन, बुनियादी बात यही है कि हमने अपने अकीदे पर कायम रहना है, लेकिन जब हम अपने अकीदे पर कायम रहेंगे तो इसके साथ साथ हमने दूसरे के अकीदे का एहतराम भी करना है। और जब हम किसी दूसरे के अकीदे की बात करते हैं, मिसाल के तौर पे मैं आपके अकीदे की बात करता हूँ, तो उसकी तशरीह किसने करनी है? आपने करनी है। आप मेरे अकीदे की बात करते हैं तो उसकी तशरीह किसने करनी है? मैंने करनी है। तो यही आज के प्रोग्राम का सबसे बड़ा बुनियादी ख्याल ही ये है कि जब मैं आपके पास हज़रत साहब मौजूद हूँ तो आप एक जो कन्फ्यूजन्स हैं, जो सवाल हैं बार बार किए जाते हैं, मातम किया जाता है सड़कों पे निकलकर, दोस्त कहते हैं क्यों करते हैं आप मातम, कौन सी इबादत है दुनिया की ऐसी जो मसाजिद इबादत गाहों के अंदर, हर मज़हब जो है अपनी इबादत गाहों के अंदर करता है, ये कौन सी इबादत है आप सड़कों पे निकल कर करते हैं, रास्ते रोक लेते हैं, कुछ सिक्योरिटी की सिचुएशन भी पिछले कई बरसों में रही, ये क्या इबादत है? देखिए, मैं एक तो वही आज़ादी की बात करना चाहता हूँ। हमें हुक्म है कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आइमा मासूमीन, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम के नाम को अदब व एहतराम के साथ लें। उनके लिए इस्तिलाहात भी वज़ा कर दी गई कि किन अल्फाज में। हमारे पीछे ये शबी है नहीं, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक की शबी है, उसकी ये शक्ल है जिसके सामने हम बैठे, इससे बड़ी बात और क्या है? इमाम हुसैन से जितनी आपकी मोहब्बत है उतनी मेरी, शायद उससे तो आपकी इससे ज़्यादा हो। जी, ये तो क्योंकि मामला दिल का मामला है ना, लिहाजा इसमें कोई पैमाना हमारे पास मौजूद नहीं कि मैं कहूँ कि मेरा बहुत ताल्लुक और आपका बहुत ताल्लुक नहीं। एक चीज़ तो ये, दूसरी बात ये रहेगी कि हम मातम करते हैं, सड़कों पे आते हैं, जुलूस निकालते हैं, सड़कें ब्लॉक हो जाती हैं, एम्बुलेंसें ब्लॉक, फ्लाइटें मिस हो जाती हैं, ये 100 सवाल और बहाने ये चीज़ें आती रहती हैं। लेकिन यहाँ पर मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, सबसे पहली बात तो ये है कि जैसे कि हमने ये तय कर लिया, ये चीज़ वाज़े आ गई कि पाकिस्तान एक जमहूरिया इस्लामिया पाकिस्तान है जिसके आईन में तमाम मुसलमानों को ये अख्तियार दे दिया गया कि वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने में आज़ाद है। एक चीज़, दूसरी बात यह है कि इस्लाम का ये ख़ासा है कि इस्लाम ने इबादत को किसी एक जगह में महदूद नहीं किया। ये यहूदियत नहीं है, ये ईसाईयत नहीं है, ये इस्लाम है। इस्लाम ने पूरी रुए ज़मीन को मुसलमान के लिए मस्जिद करार दे दिया है, शर्त यह कि वो जगह मुबाह हो। जी, लिहाजा आप कहीं भी किसी जगह भी जाके गाड़ी रोके, मुसल्ला बिछाएं ना बिछाएं, ज़मीन पर नमाज़ पढ़ लें, आपकी नमाज़ ठीक है। ये यकीन होना चाहिए कि ये गस्बी ज़मीन नहीं है। मैं नज़रिया देना चाहता हूँ कि ईसाइयों के यहाँ इबादत चर्च में होगी, जी, यहूदियों के यहाँ उनके टेम्पल में होगी, गुरुद्वारा है, मंदिर हैं, ये साथी वहीं इबादत करते हैं। लेकिन मुसलमान कहीं भी जहाँ भी हैं, मुसल्ला बिछाया, रुख किबला का देखा, अल्लाहु अकबर,
جی تو لہٰذا باؤنڈ نہیں کیا. پھر دوسری چیز ہے کہ ہمارے مفہوم عبادت جو ہے وہ بہت وسیع ہے. ان کے شاید رکوع کرنا, سجدہ کرنا یا چند چیزیں پڑھنا عبادت ہوگا. اسلام کے ہاں عبادت صرف نماز اور روزے کا نام نہیں ہے. روایات اور حدیث میں موجود ہے لیست العبادۃ کثرۃ الصلاۃ والصیام بل افضل عبادات تفکر المسلمین. عبادت صرف نماز روزے کا نام نہیں ہے بلکہ مسلمانوں کے معاملات کے غور و فکر کرنا کہ ان کو مصیبت سے کیسے نکالیں. نماز واجبات فرائض ادا کر کے یہ اس سے بھی کہیں افضل ہے. اور دوسرے لفظ میں یوں کہہ دوں مثال کے طور پر کہ ہم نے فریضہ نماز ادا کر لیا, روزہ ادا کر لیا, اس کے بعد ہمیں حکم ہے کہ مخلوق خدا کی طرف جاؤ. اور قرآن کریم میں کیا کہا گیا؟ متقی کون ہے؟ یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, کہ جو کچھ ہم نے اس کو دیا نا خدا میں خرچ کرتا ہے, جو کچھ پر پیسہ ٹکا نہیں ہے. تفکر صحیح. عبادت کا مفہوم بہت وسیع ہے. حلال ماتم ایک میں نے تشریح دیکھی کہ ماتم بنیادی طور پر احتجاج ہے, یزیدیت کے خلاف احتجاج ہے, ظلم کے خلاف احتجاج ہے. جو احتجاج ہوتا ہے وہ تو سڑکوں پہ ہوتا ہے. یہ تشریح ٹھیک, میں کہتا ہوں اس میں کوئی حرج نہیں, کیونکہ احتجاج ظلم کے خلاف صدا بلند کرنا, لا یحب الجہر بالسوء, بالکل چھٹے پارے کی پہلی آیت جو ہے وہ مظلوم کو حق دے رہی ہے کہ تم اپنے اوپر ہونے والے ظلم کے خلاف آواز بلند کر سکتے ہو. تو لہٰذا حکم قرآن کی اطاعت کرتے ہوئے اگر ایک مظلوم صدا بلند کرتا ہے تو وہ حکم قرآن کی اطاعت ہے, اور اس پہ خاموشی, دوسروں کو ساتھ دینا چاہیے. وقان حق المؤمنین, لوگوں پر حق ہے مومنوں پر کہ وہ دوسروں کی مدد کریں. مجھ پر واجب ہے کہ میں اس وقت کشمیر کے مظلوموں کی مدد کروں. کتنی کر سکتا ہوں اور کچھ نہیں کر سکتا, زبان سے تو کروں نا جی, اس کے درجے بندی کر دی گئی. تو لہٰذا بات یہ ہے کہ اگر یہ مدد, اور الراضی بفعل قوم کے فاعل ہی رسول اللہ کا فرمان ہے, جو کسی قوم کے کسی عمل پہ راضی ہو جاتا ہے, چپ رہتا ہے, خاموش رہتا ہے, اس کا مطلب یہ کہ وہ بھی وہی کچھ کر رہا ہے. تو لہٰذا ہم کربلا کے مظلوموں کے حق میں ظالموں کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں, اور اس لیے احتجاج کر رہے ہیں کہ ان کے خون کا ابھی تک انتقام نہیں لیا گیا. یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں سرخ رنگ کا علم ہے. امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک پہ سرخ علم ہے, مولا عباس کی قبر پہ سرخ علم ہے, شہدائے کربلا کی قبور پہ سرخ علم ہے. یہ سرخ علم روایت ہے, یہ علامت ہے کہ ابھی اس صاحب قبر کا انتقام لینا باقی ہے, اور یہ شہید ہے. جب تک اس کا انتقام نہیں لیا جائے گا یہ علامت ہے کہ یہ مظلوم امام علیہ السلام کو, اس پہ تو اختلاف ہے, اس پہ اختلاف ہے ہی نہیں. امام علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا, اور بڑی مظلومانہ شہادت تھی. تاریخ میں شاید ہی ایسا ظلم کہیں اور روا رکھا گیا ہو. لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث موجود ہیں کہ کسی کی وفات ہو جائے, کوئی ظلم ہو جائے, کوئی مر جائے, تو آپ نے 3 دن تک افسوس کرنا ہے. 3 دن گزر گئے, اب وہ افسوس کا وقت گزر گیا. رسول پاک کی باقاعدہ ثابت شدہ احادیث سے ہے. تو اب تو آپ اس کو ماتم کو بڑھاتے چلے جائیں, افسوس کو بڑھاتے چلے جائیں. اعتراض کرتے ہیں کچھ لوگ اس پہ. جی دیکھیں, سب سے پہلی بات تو ہے کہ امام حسین علیہ السلام وہ مظلوم ہیں کہ جن کی ولادت پہ بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود گریہ کیا. ابھی پیدا ہوئے تھے 3 شعبان کو, کہ جب جبرائیل نے آ کر آپ کی شہادت کی خبر دی, جناب زہرا سلام اللہ علیہ وسلم روئی گریہ کیا. امام حسین علیہ السلام کا غم اس سے مختلف ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے جانے لگے تو حضرت ام المومنین جناب ام سلمہ کو ایک مٹی دے کے جا رہے ہیں کہ دیکھنا جس دن یہ سرخ ہو جائے گی اس دن میرا حسین قتل ہو جائے گا, جب یہ خون ہو جائے. اور یہی وجہ ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام جانے لگے تو وہ بھی خاک دے کے گئے. اور وہی ہے کہ جب روز عاشور ادھر امام حسین کی شہادت ہوئی, ادھر جناب ام سلمہ نے اس مٹی کو دیکھا وہ خون میں بدل چکی ہے, تو فوراً سمجھ گئے کہ نواسہ رسول جب شہید کر دیا گیا ہے. گویا کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے پیچھے بھی ایک پورا تسلسل ہے, مصلحت خداوندی ہے, اس میں کیا اسرار رموز ہے شاید ہم سب تک نہ پہنچ سکے. لیکن بے شک حکم عام مرحوم کے لیے یہ ہے کہ کم از کم 3 دن یا 8 دن, 3 دن اس کے گھر میں روٹی نہیں پکنی چاہیے, پڑوسیوں کو چاہیے, رشتہ داروں کو چاہیے کہ وہ کھانا وہاں جا کر پیش کریں. بے شک آج ہم روایات حدیث موجود ہے کہ 3 دن کے بعد افسوس کریں. حسین علیہ السلام, جیسا کہ میں نے شروع میں امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان عرض کیا کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں ایک ایسی حرارت, مومنین کے دلوں میں ایک ایسی حرارت, ایک ایسا جذبہ جو بھی صاحب ایمان ہے پیدا ہوا, جس کو دنیا کی کوئی طاقت قیامت تک خاموش نہیں کر سکتی. گویا کہ یہ ایک انقلابی تحریک کی صورت میں ظلم کے خلاف ایک استعارہ بن کے بات حسین اور یزید کی نہیں رہی, بات حسینیت اور یزیدیت کی ہے. لہذا حق و باطل جہاں جہاں. اور دوسرا فرمان امام کا یہ بھی ہے, کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا, ہر وہ دن جس دن حق و باطل کا مارکا لڑا جائے گا وہ روز عاشور کہلائے گا. جس زمین
زمین پہ وہ مار کر لڑا جائے گا، وہ زمین کربلا ہے، صرف کربلا کو عراق تک محدود نہ کرے، گویا کہ یہ اسلام کی بقا کی ایک ضمانت ہے۔ امام حسین علیہ السلام کا غم، ان کی یاد، ان کی تعلیمات، ان کے فرامین۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے کچھ چیزوں کو زیادہ ترجیح دے دی اور بہت سے اہم پہلوؤں کو چھوڑ دیا، یہ ایک چھوٹا سا پہلو ہے ماتم کرنا، عزاداری کرنا۔ اصل تو مشن حسینیت ہے، اصل تو پیغام حسینیت ہے، جس پہ ہم بہت کوسوں دور ہیں۔ جن لوگوں نے بلا تفریق مذہب و ملت، آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے، مسلم و غیر مسلم کی بات کی، دنیا کے بڑے بڑے انقلابیوں نے امام حسین کو سامنے آپ عادل بنا کے آزادی حاصل کی۔ یہ صرف امام حسین کی شہادت کا غم، وہ دکھ نہیں ہے، یہ ایک پورا ایک فلسفہ ہے، میں فالو کر لیتا ہوں۔ لیکن اس فلسفے پہ آگے بڑھتے ہوئے، اس پہ کرتے ہوئے، یہ اپنے آپ کو زنجیریں مارنا، چھریاں مارنا، آگ پر چلنا، اپنے جسموں کو، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، پتہ نہیں کس طرح لوگ پیش کرتے ہیں اس کو، وہ کچھ علامہ صاحب بڑا عجیب سا نہیں لگتا؟ یہ خون نکل رہا ہے، کوئلوں پہ چل کے جلایا جا رہا ہے، لوگوں کے بدن جل رہے ہیں، یہ کیا چیز ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں میں بالکل واضح سارے دوستوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، غم منانے کا انداز، طریقہ مختلف ہے، ہر شخص اس میں آزاد ہے۔ اگر ایک شخص جو ہے، مثلا میں اہل سنت کی مثال، میرے اہل سنت بھائی جو ہیں ماتم نہیں کرتے لیکن روتے ہیں غم حسین میں، جی ہاں، بالکل آنسو بہاتے ہیں، بالکل روتے ہیں، نیازیں دیتے ہیں، مجالس میں شبیلیں لگاتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ماتم نہیں کرتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں وہ عاشق حسین نہیں ہے، وہ محب حسین نہیں ہے، اس کا حسین سے کوئی تعلق نہیں، اس کا تعلق ہے۔ میں کتنے لاکھوں شیعوں کو، کروڑوں کو پیش کر سکتا ہوں جو ماتم نہیں کرتے لیکن ہے شیعہ۔ تو گویا کہ یہ عمل مستحب ہے، یہ آپ کی محبت، عقیدت، اس کے اظہار کے درجات ہیں کہ آپ کتنا کچھ آگے لے، اس پہ لے جاتے ہیں۔ لیکن اس میں دکھاوا لے کر آئے، اس میں بناوٹ لے کر آئے، اس میں تصنع لے کر، لیکن اس کی بھی حد بندی کر دی گئی ہے کہ اس حد تک تم جا سکتے ہو جہاں تک تمہاری زندگی خطرے میں نہ ہو۔ سمجھا کہ اگر ہم اس کو کہیں کہ لوگ طنز کرتے کراتے ہیں تو پھر دنیا میں اٹھائیے، عیسائی ماتم کرتا ہے، یہودی ماتم کرتا ہے، دوسرے اقوام عالم میں ماتم چل رہا ہے، ہندو ماتم کر رہا ہے، نوحے پڑھ رہا ہے۔ یہ پاکستان میں دیکھ لیجیے، سندھ میں کتنے ہندوؤں کے عزاخانے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، ماتم کا زیر جنی کرتے ہیں۔ کیا وہ دیس کو تسلیم کرتے ہیں؟ دین کو نہیں۔ امام حسین سے عشق ایک الگ چیز ہے، ادھر وہ بت پرست بھی ہیں۔ تو لہٰذا بات یہ کہ امام حسین کا غم جو ہے وہ انسانیت کا غم ہے، اس میں بلا مذہب کربلا چلے جائیے، وہاں پر عیسائی بھی سبیل لگا کھڑا ہے، ہندو بھی کھڑا ہے، سکھ بھی کھڑا ہے، اس لیے اس طرح یہ انداز غم جو ہے، ماتم جو ہے، اس کو بھی یہ علاقائی بھی نہیں ہے۔ پاکستان میں اس کے کچھ طور طریقے اور ہیں، ایران میں کچھ اور ہے، عراق میں کچھ اور ہے، کہیں کچھ اور ہے، کہیں کچھ اور ہے، لیکن شریعت نے یہ محدود کر دیا گیا ہے کہ اس میں اسلام کے شعائر کی مخالفت نہیں ہونی چاہیے، اسلام کی توہین نہیں ہونی چاہیے، جان خطرے میں ہے تو قطعاً یہ جائز نہیں ہے۔ اگر مجھے پتا ہے کہ میں زنجیر زنی کروں گا، میں آپ کے جاؤں گا، وہ ہلاکت واقع ہو سکتی ہے، قطعاً جائز نہیں ہے۔ باقی رہ کے نابالغ بچے، چھوٹے بچوں کی بات آپ کر رہے ہیں، اس میں اگر شعور ہے، ممیز ہے تو پھر الگ بات ہے، لیکن غیر ممیز کے لیے مجھے مثلا سوال میں کہا گیا کہ چھوٹے بچوں کو بھی زنجیر ماری جاتی ہے، تو یہ ماں باپ کا فعل ہے جو یقیناً استحسان کی نگاہ سے نہیں دیکھا جائے گا، لیکن اس کے باوجود اس کی روح مجروح ہے، ہماری کچھ اپنی غلط روایات کی وجہ سے جو احترامات ہونے چاہیے وہ نہیں ہے۔ میں بالکل تسلیم کرتا ہوں، غم میں تو پھر میں ہنس کیوں رہا ہوں؟ اگر میں تعزیت کے لیے گیا ہوں تو میں وہاں پر ایسا عمل کیوں کروں کہ جو اسلام کا مذاق بنے؟ تو ایسا لوگ کرتے ہیں جو غلط ہے، لہٰذا ہم خود ان کے خلاف جہاد کر رہے ہیں، ان کے خلاف ہے کہ جناب یہ طور طریقہ نہیں ہے۔ اصل یہ غم حسین کا، اور وہ بے ساختہ ہے انسان کا، جو دل سے آواز اٹھتی ہے نا، یہ بے ساختہ ان کی محبت اور عقیدت سمجھتے ہیں۔ ناظرین، جو گفتگو جاری ہے، یہی گفتگو مزید آگے بھی جاری رہے گی، لیکن یہاں پر ایک بریک۔ ناظرین، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ علامہ محمد حسین اکبر صاحب موجود ہیں اور میں بہت ہی مشکور ہوں۔ میں بہت ساری باتیں جھجک کر رہا ہوں لیکن نیت اس میں میری بری نہیں ہے۔ میری نیت صرف یہ ہے کہ آپ کو اپنے عقیدے کی تشریح کا حق حاصل ہے، اور جو غلط فہمیاں ہیں اس کا بہترین جواب حضرت صاحب آپ دے سکتے ہیں۔
میں وہ صرف سوال کلیکٹ کر سکتا ہوں. ایک صحافی کا کام ہے سوال کرنا. ہم سوال کرتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں, لیکن بہت بصد احترام میں آپ کے عقیدے کا احترام بھی کرتا ہوں. میرے لیے اور دوسری بات, مجھے خیر اپنی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے, بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ایک سوال بڑا بار بار کیا جاتا ہے, پوچھا جاتا ہے, اور لوگ اس پر عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. اہل تشیع کون ہیں؟ یہ آپ جب ماتم کرتے ہیں تو اہل تشیع وہ ہیں جنہوں نے امام علیہ السلام کو قتل کیا اور اب اپنی غلطی کی پر ماتم کر رہے ہیں, اپنا ایک طرح مقافات عمل کا شکار ہیں, اللہ تعالیٰ نے قیامت تک ان کو رونے پیٹنے پر لگا دیا ہے. یہ بات کیا ہے؟ دیکھیں, سوال تو یقیناً یہ ہر زیادہ عام خاص لوگوں کی زبان پہ ہے اور یہ اعتراض ہے, لیکن اس کا جواب میں اگر کہوں تو بہت سخت ہے. مجھے بڑے احترام کے ساتھ ان چیزوں کو پیش کرنا ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ شیعہ اسے کہتے ہیں جو ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور ان کے 11 بیٹوں کی امامت کو مانتا ہو, ولایت کو مانتا ہو, وہ شیعہ ہے. اب ماننا اور عمل کرنا یہ لازم و ملزوم ہے. ایک آدمی دعویٰ کرتا ہے اس پہ عمل نہیں کرتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جھوٹا دعویٰ ہے. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم جب کربلا میں دیکھتے ہیں تو امام حسین علیہ السلام کے قتل میں سب سے آگے جو شخص کھڑا ہے عمر ابن سعد ابن ابی وقاص. ابی وقاص کون ہے؟ عشرہ مبشرہ کے اس صحابی کا بیٹا جو امام حسین علیہ السلام پہ سب سے پہلا تیر چلا رہا ہے. اب میں اس کو شیعہ کہوں گا؟ نہیں. میں وہی عرض کروں گا کہ اگر ہم شیعہ سنی کی اصطلاح سے نکلیں اور آئیں حسینی اور یزیدی کی اصطلاح میں تو ہمارے لیے بہت بات کرنا آسان ہو جائے گا. سب سے بہتر پیغام, یہ بات اور آسان ہو جائے گی. رہ گیا معاملہ اسی طرح قاضی شریح, کوفہ کا سب سے بڑا قاضی تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بطور ایک قاضی متعین ہوا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں قاضی رہا. حضرت علی علیہ السلام کے زمانے میں وہی قاضی رہا. تینوں ادوار آ گئے جی. جب آیا ابن زیاد کا دور اور یہ 4 محرم جو گزری ہے, ابن زیاد نے کوفہ میں اعلان کیا کہ جاؤ جا کر امام حسین کو قتل کرو. انعام و اکرام لوگ کو جانے کو تیار نہیں تھا جی. اب اس میں ڈرایا گیا, دھمکایا گیا, اس نے لالچ دیا لیکن کام نہ بنا. اس نے جو سوچا جب تک حسین کے قتل کو کوئی شریعت کا بہانہ بنا کے اس کو شریعت کا مخالف اور باغی قرار نہیں دیا جائے گا لوگ نہیں جائیں گے. قاضی شریح کو بلایا کہ میں کسی وقت قتل ہو سکتا ہوں, میرے پاس یہ مال دنیا ہے, بطور امانت پورے کوفہ میں تو اس سے بڑا مجھے کوئی امین نظر نہیں آیا, میں آپ کے پاس امانت رکھنا چاہتا ہوں, رکھ دو. اشرفیوں کا ڈھیر لگ گیا. رات کو تو ابن زیاد جو آیا اور اشرفیوں کا ڈھیر سے کھیلنا شروع کر دیتا ہے. قاضی شریح دیکھ رہا ہے, اس کی آنکھوں میں جب چمک آئی لالچ کی, قاضی یہ سب کچھ تیرا ہو سکتا ہے, ایک کام کر دو, قتل حسین کا فتویٰ دے دو کہ وہ باغی ہے. اس نے کہا کوئی بات نہیں, لاؤ کاغذ. لکھ دیا کہ حسین نے خلیفہ وقت کے خلاف بغاوت کی ہے اور یہ باغی ہے اور باغی قتل واجب ہے, لہٰذا کوفہ والوں نکلو اور جا کر امام حسین کو قتل کرو. امام حسین کو نعوذ باللہ قتل کرنا عین شریعت عین اسلام کے مطابق. کہا نہیں اتنا کافی نہیں ہے, مسجد کوفہ کے محراب پہ جا کے اعلان کر دو, ممبر پہ جا کے اعلان کر دو. جا کے اعلان کر دیا. ادھر لوگوں نے جب قاضی شریح کی زبان سے اور تحریر سے یہ فتویٰ لے لیا, یہ حکم لے لیا کہ قاضی نے, جج نے یہ فیصلہ دے دیا نعوذ باللہ من ذالک کہ امام حسین باغی ہے اور اس کا قتل واجب ہے, لوگ دھڑا دھڑ کوفہ سے نکلے. ادھر یہ کیا ہے, خاسرۃ دنیا والآخرہ. ابن زیاد نے کہا جاؤ جاؤ تم کون ہو, نہ دنیا ملی نہ آخرت ملی. تو اس قسم کے قاضی شریح جیسے کردار آج بھی موجود ہیں. کربلا میں امام حسین کو قتل کرنے والوں میں کم از کم 18,000 قاری قرآن اور حافظ قرآن تھے. ہم ان کو کیا کہیں گے؟ لالچ دنیا, دنیا کے چند روزہ. اور امام حسین نے بار بار یہ تعارف کروایا کہ میں رسول اللہ کا نواسا ہوں, پھر انداز بدلا میں علی ابن ابی طالب کا بیٹا ہوں, پھر انداز بدلا میں رسول کے بیٹی فاطمہ کا بیٹا ہوں, پھر کہا کہ میں نے تمہارا کیا قصور کیا ہے, مجھے آزادی دے دو, میں سیدھا یزید کے پاس چلا جاتا ہوں. حسین علیہ السلام جنگ نہیں کرنا چاہتے تھے. ادھر اسی عمر ابن سعد ابن ابی وقاص کو رائے کی حکمرانی کا پروانہ مل چکا تھا, آرڈر ملا نہیں پہلے امام حسین کا مسئلہ حل کرو پھر جاؤ گے. نہیں چاہتا تھا جنگ کرے کہ نہ کرے. بالآخر اس نے تیر چلا کے پورے فوج کو گواہ بنایا. گواہ رہنا کہ سب سے پہلا تیر میں چلا رہا ہوں تاکہ رائے کی حکومت مل جائے. امام نے فرمایا تھا نہ تجھے رائے کی حکومت ملے گی, نہ تجھے دنیا ملے گی, نہ آخرت ملے گی. میرے خون ناک سے اپنے ہاتھوں کو رنگین نہ کرو. اور اسے آگے بڑھیے کہ یزید نے جو کارنامہ انجام دیا, یزید نے امام حسین علیہ السلام اہل بیت کو قتل کیا.
यजीद ने मस्जिद नबवी में कितने असहाब को शहीद किया, वाक़या हर्रा मौजूद है। मस्जिद नबवी के अजान और इकामत मुअत्तल हो जाती है, खच्चर घोड़े बांध दिए जाते हैं और वो मस्जिद नबवी की हालत होती है। उसके बाद खाना काबा सबसे मोतबर तरीन मुक़द्दस तरीन मकाम पूरी मिल्लत इस्लामिया दुनिया के लिए, काबा को शहीद करने वाला यजीद का हसीन में नबीर सिपाही। तो ये किरदार सब कुछ देखने के बावजूद भी हम ये कहें कि इमाम हुसैन एक तरफ खड़े हैं इन चीज़ों को बचाने के लिए। मशवरे की बात आप कर रहे हैं, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर ने इमाम हुसैन को मक्का में मशवरा दिया था, तो आपने क्या कहा था? आप उस हदूद हरम से निकल के मस्जिद तनीम के पास, मंजिल तनीम के पास आकर बैठ गए थे। फरमाया अगर एक बालिश यहाँ से बाहर मैं कत्ल कर दूँ मुझे और पसंद है, अगर दो बालिश और दूर जाऊँ तो और पसंद है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे खून नाक से ये ज़मीन अमन जो है तबाह बर्बाद हो। इमाम हुसैन काबे को बचाने के लिए खुद कुर्बान हो जाते हैं, मक्का छोड़ के चले जाते हैं। तो बात ये है कि ये कहना कि शिया कातिल थे फलां कातिल थे, ये बात नहीं है। तो लिहाजा बात वही आ जाती है, यहाँ फिर हम वो असहाब व गैर असहाब की बात से निकल जाते हैं। हुसैनियत और यजीदियत ज़ुल्म, बिल्कुल सही फैसला आज भी हमने वही करना है कि इमाम हुसैन की सफ भी खड़ी है, यजीद की सफ भी खड़ी है, हमने किस सफ में जाना है। बिल्कुल सही। नाज़रीन, सवाल सिर्फ यही है, बहुत सारी चीज़ों से इख्तलाफ हो सकता है लेकिन हम तारीख़ को नहीं बदल सकते। हम कैसे तारीख़ को बदल सकते हैं? जो हमारी तारीख़ है, लेकिन हम तारीख़ से सबक ज़रूर हासिल कर सकते हैं। और तारीख़ का सबसे बड़ा सबक यही है कि आपने किस तरफ खड़े होना है। आपने ज़ालिम का साथ देना है या मज़लूम का देना है, आपने हक़ का साथ देना है या बातिल का देना है। और जब हुसैनियत और यजीदियत की बात आएगी तो बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं तारीख़ इस्लाम के हवाले से बहुत सारी किताबें पढ़ता हूँ, बहुत सारे सवाल हैं। अगला प्रोग्राम हमारा कल ऑन एयर होगा, उसमें बहुत सारे सवाल होंगे। लेकिन मुझे ये कहने में, मैं शिया नहीं हूँ, मैं अहले तशीन नहीं हूँ, लेकिन मुझे ये कहने में कोई आर नहीं कि मैं हुसैन की सफ़ में हूँ, मैं हुसैन का गम करता हूँ। और हुसैन का जो गम नहीं करता, जो अफसोस नहीं करता, मैं समझता हूँ कि शायद वो मुसलमान ही नहीं है। सवाल बहुत सारे हैं जो इस वक्त मौजूद हैं, वो डिस्कस करेंगे कल के प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।